एक बार फिर वसीमा निज़ाम आपके साथ इस उम्मीद से कि आप खुश होंगे और सलामत होंगे। हमारी खाक से खुशबू वतन की आएगी, हमारी खाक से खुशबू वतन की आएगी। हमारा खून है शामिल इस वतन की मिट्टी में, हमारा खून है शामिल इस वतन की मिट्टी में। 6 सितंबर 1965 यौम दफ़ा। हम अपने उन शहदा को याद करते हैं जिन्होंने अपनी जान पाकिस्तान की हिफाजत करते हुए और इनकी सरहदों की हिफाजत करते हुए मुल्क व कौम पर कुर्बान कर दी। हम अपने दिल की गहराइयों से उन तमाम ख़ानदानों के जिनके सपूत इस वतन पर कुर्बान हो गए, उनके शुक्रगुज़ार हैं कि आज उनकी वजह से हमारे मुल्क की हिफाजत उन्होंने इस तरह से की जैसे अपने घर की हिफाजत करते हैं। क्योंकि जब कोई आर्मी में कोई हमारा बेटा बेटी जाते हैं तो वो इस अहद के साथ जाते हैं कि वो बेखौफ ख़तर वतन की सरहदों पर अपनी जान तक कुर्बान कर देंगे और उसमें बग़ैर रंग व नस्ल के वो अपने वतन के दफ़ा के लिए आगे बढ़ते चले जाते हैं। चाहे दुश्मन उनके सामने बिल्कुल ही सीना तान कर खड़ा हो जाए, लेकिन वो कभी भी भागे नहीं, बल्कि उन्होंने यहाँ तक जुर्रत और बहादुरी दिखाई कि वो टैंकों के नीचे तक लेटकर और उन्होंने दुश्मन की पेशकदमी को रोक दिया। मैं तवज्जो इस तरफ दिलवाना चाहती हूँ कि जहाँ बहुत सारे शहदा ने, बहुत सारी फ़ौज ने इसमें अपना किरदार अदा किया, वहाँ पर मैं चंद ऐसे मसीही नौजवान बेटों का ज़िक्र करना चाहती हूँ जिन्होंने वतन के दफ़ा के लिए अपने कदम आगे से आगे बढ़ाए। उनमें जो गाज़ी बनकर लौटे, उनमें ज़्यादातर जो है सिसल चौधरी का नाम, कर्नल ट्रेसलर का नाम और इस तरह के बहुत से ऑफिसर्स हैं जिनके नाम हमारे सामने आते हैं। लेकिन कुछ ऐसे हमारे बच्चे हैं जो कि पसे पर्दा रह गए हैं, जिनका ज़िक्र जो है वो मैं यहाँ पर करना ज़रूरी समझती हूँ कि उन्होंने भी वतन के दफ़ा के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर दी थी और कभी भी उन्होंने अपने कदम जो हैं वो रोके नहीं हैं। मैं ख़ास तौर पर आज उन ख़ानदानों के लिए दुआ करना चाहती हूँ, ख़ानदानों का ज़िक्र करना चाहती हूँ और उन ख़ानदानों को याद करना चाहती हूँ जिन्होंने अपने सपूत जो हैं वो पाकिस्तान के दफ़ा के लिए कुर्बान कर दिए। उनमें पाकिस्तान के पाक फ़ौज के 16 मसीही शहीद हैं। खैराती शहीद, WGCDR, मरवीन लेस्ली, मिडल कोट शहीद, नवीद मसीह शहीद, मेजर सरमस रऊफ़, रोबन मुख्तार शहीद, जवेद मसीह शहीद, मुराद शहीद, रफ़ीक मसीह शहीद, नाइक RC जेम्स शहीद, जवाद हारून शहीद, FL लेफ्टिनेंट एडवन फेलिक्स शहीद, लेफ्टिनेंट डैनियल शहीद, स्क्वाड्रन लीडर पीटर क्रिस्टी शहीद, आसिफ अदील शहीद, कैप्टन माइकल विल्सन शहीद। ये वो नाम हैं जिन्होंने अपने कदम पाकिस्तान के दफ़ा के लिए रोके नहीं थे, बल्कि वो पाक फ़ौज में जब उन्होंने पाक फ़ौज में दाखिल हुए तो वो भरपूर तरीके से शाना बशाना आगे होकर अपनी जान कुर्बान करने का, यहाँ तक कि शहादत का जाम भी उन्होंने नोश कर लिया। मैं आज उन तमाम ख़ानदानों की शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने इस वतन की मिट्टी के लिए अपने बेटों को कुर्बान कर दिया और अभी भी हमारे बहुत से बच्चे जो हैं वो, बहुत से नौजवान जो हैं वो पाक फ़ौज में हैं, एयर फोर्स में हैं, वो अपनी खिदमत वहाँ पर इंजाम दे रहे हैं, चाहे वो दूसरे जिस भी डिपार्टमेंट में हैं, लेकिन वो वहाँ पर अपनी खिदमत जो है वो इंजाम दे रहे हैं। और
بہت ہی جذبے کے ساتھ وہ پاک فوج میں جاتے ہیں اور کبھی بھی انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، بلکہ وہ دوسروں کے لیے ایک ایسی مثال قائم کرتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں، مسیحی قوم کے بچے جو ہیں، وہ ہمیشہ آگے قدم بڑھاتے ہیں۔ اور ان کے یہ بچے جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے، ان 16 بچوں کا، اور وہ ہمارے ہیرو، یہ بھی ہمارے مسیحی ہیرو ہیں، اور وہ ہیرو جو غازی بن کر لوٹے تھے، ان کا بھی وہ ہمارے لیے، بچوں کے لیے ایک روشن مثال کی مانند ہیں۔ میں آج بھرپور طریقے سے ان سب شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتی ہوں، جن میں میجر راجہ عزیز بھٹی بھی ہیں، دوسرے بھی بہت سارے ہیں جنہوں نے اپنی جان جو وطن پر قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ آئیں ہم مل کر 6 ستمبر یوم دفاع کے موقع پر ان تمام خاندانوں کے لیے دعا کریں جنہوں نے شہادت کا درجہ پایا، یا جو اس وقت آرمی کے کسی نہ کسی ڈپارٹمنٹ میں اپنی خدمات ساری انجام دے رہی ہیں۔ ہم ان کی صحت اور ترقی کے لیے دعا کریں، ہم ان کے خاندانوں کی خوشحالی کے لیے دعا کریں، اور جنہوں نے شہادت کا درجہ پایا، ہم ان کے لیے صبر ایوب کی دعا کریں کہ خدا انہیں صبر ایوب عطا کرے اور خدا انہیں ہمیشہ اپنی پناہ اور حفاظت میں رکھے۔ میرے عزیز مسیحی بہن بھائیوں، اس وقت ہمیں ضرورت ہے ایک بار پھر متحد ہونے کی، اپنی پاک فوج کا ساتھ دینے کی، کیونکہ اگر پاک فوج ہے تو ہم ہیں۔ یہ نہیں، یہی وہ پاک فوج ہے جس کی وجہ سے ہم رات کو، دن کو، اور جہاں پر بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے تو پاک فوج کے جوان جو ہیں وہ وہاں پر جاتے ہیں، چاہے وہ سیلاب ہے، کوئی آفت ہے، کوئی بھی وہاں پر کسی بھی چیز کا کچھ بھی نقصان ہو گیا ہے، پولیو کے قطرے پلانے ہیں، کچھ بھی ہو گیا ہے، تو پاک فوج شانہ بشانہ ساتھ چلتی ہے۔ تو ہم پاک فوج کے لیے خاص طور پر دعا کریں، اور کبھی بھی کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیں کہ ہماری پاک فوج پر کوئی حرف آ سکے، یا کوئی بھی ہماری پاک فوج، کیونکہ پاکستان کی پاک فوج جو ہے وہ دنیا کی مضبوط ترین فوج ہے، اور اس کی طرف کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا، کیونکہ پاک فوج جو ہے وہ اپنے ارادوں میں مضبوط ہے، اور وہ کبھی بھی پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں ہے۔ وہ اپنی جان پر کھیل کر دوسروں کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت کوشاں رہتی ہے، اور ہم بلا خوف و خطر پاک فوج کو کال کر لیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا پچھلے دنوں میں جب بڈگام کا واقعہ پیش آیا تو اس میں پاک فوج کے جوان ہی تھے جو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ان تک جو ہے وہ رسائی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ بے شک یہ ان کی اس میں وہ تیاری نہیں تھی، یا اس میں ان کا نہیں تھا، لیکن انہوں نے ہر ممکن کوشش کی کہ ان بچوں کو بچا لیا جائے، ان کے اساتذہ کو بچا لیا جائے۔ اس لیے پاک فوج کو پہلے رکھیں۔ پاکستان کیونکہ ہمارا وطن ہے اور پاک فوج اس کی محافظ ہے۔ پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اور اس کے ساتھ میں یہ کہوں گی، ہم حق پر جان لٹائیں گے، ہم حق پر جان لٹائیں گے، ہم شوق شہادت والے ہیں، ہم حق پر جان لٹائیں، وہ ساتھ ہمارا ترک کر دیں، وہ ساتھ ہمارا ترک کر دیں جو موت سے ڈرنے والے ہیں، وہ ساتھ ہمارا ترک کر دیں جو موت سے ڈرنے والے ہیں۔ یہ ہے ہماری پاک فوج۔ اس لیے پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔